अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पूरे मोहल्ले में ये खबर जंगल की आग की तरह फैल गई कि मौलवी बरकतुल्लाह की लड़की रात की तारीकी में घर से फरार हो गई। नादिया मेरी बड़ी बहन थी और सिर्फ मुझे मालूम था कि वो किसके साथ गई है, लेकिन मैंने अपने होंठ सी लिए और सुबह उठते ही अनजान बन के ये खबर घर वालों को सुनाई कि नादिया अपने बिस्तर पे नहीं है। हमारे घर में कुल 3 कमरे थे। एक कमरे में अम्मी बाबा, दूसरे में मेरे तीनों भाई और तीसरा कमरा हम दोनों बहनों के तसर्रुफ में था। मुझसे ताबड़तोड़ सवाल किए जा रहे थे, लेकिन मेरे पास हर सवाल का एक ही जवाब था, मुझे नहीं मालूम। वो रात मेरे साथ ही सोई थी। सुबह उठ के देखा तो उसका बिस्तर खाली था। मैंने बाथरूम, किचन हर जगह देख लिया, लेकिन वो कहीं नजर नहीं आई। ये हो ही नहीं सकता। बड़ा भाई आसीन चढ़ाते हुए बोला कि तुझे कुछ इल्म ना हो। तुम दोनों 24 घंटे साथ रहती हो, एक ही कॉलेज में पढ़ती हो, साथ आती साथ जाती हो, फिर ये कैसे हो सकता है कि उसने तुम्हें कुछ ना बताया हो। ये कह के उसने मेरे बाल पीछे से पकड़ लिए और उन्हें झटका देते हुए बोला, जल्दी जुबान खोल, बता वो किसके साथ गई है, वरना तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मैं दर्द से बिलबिला उठी, लेकिन मैंने अपने होंठ सी लिए। बाबा ने मुझे कमरे में बंद कर दिया और तीनों भाई नादिया को ढूंढने निकल गए। मैं दिल ही दिल में दुआ मांग रही थी कि नादिया इन लोगों की पहुंच से दूर जा चुकी हो, क्योंकि मैं अपने बाप भाई को जालिम और नादिया को मजलूम समझती थी। उसकी मदद करना मेरा इखलाकी फ़र्ज था। अगर वो ये इंतहाई कदम ना उठाती तो उसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए जहन्नुम बन जाती, क्योंकि मेरे जालिम बाप ने उसकी शादी एक 50 साला रणवे से तय कर दी थी, जिसका बड़ा बेटा नादिया के बराबर था। हमारी बरादरी में शादी के सिलसिले में लड़कियों की मर्जी मालूम नहीं की जाती थी। बाबा ने नादिया का जिससे रिश्ता तय किया वो ना सिर्फ उससे उम्र में 30 साल बड़ा, बल्कि 4 बच्चों का बाप था। उसे बीवी नहीं बल्कि घर के कामकाज के लिए एक औरत की ज़रूरत थी। बाबा उसके एहसानमंद थे, क्योंकि उसने बुरे वक्त में उनकी मदद की थी। चुनांचे जब उसने नादिया के लिए पैगाम दिया तो वो इनकार न कर सके और उसे अपना दामाद बनाने पर राज़ी हो गए। अम्मी को अलबत्ता इस रिश्ते पे एतराज़ था। उन्होंने कुछ कहना चाहा, लेकिन बाबा ने बुरी तरह झिड़क दिया। इसके बाद किसी में इतनी हिम्मत ही ना हुई कि कुछ कहता। बीवी शरीके ज़िंदगी होती है, लेकिन अम्मी के साथ बाबा का सलूक बहुत ही ख़राब था। सच पूछे तो बाबा के 2 चेहरे थे, एक वो जो हम घर में देखते, दूसरा वो जो दुनिया को नजर आता। उन्होंने अपने ऊपर मजहब का लिबादा ओढ़ रखा था। लोग उन्हें मुत्तकी, परहेजगार और नेक इंसान समझते। वो 5 वक्त की नमाज बाजमात पढ़ते, बाकायदगी से रोज़े रखते, ज़कात देते, एक बार उम्रा कर चुके थे और अब हज पे जाने का प्रोग्राम बना रहे थे। हमेशा सफ़ेद लिबास पहनते, उनकी शलवार टखनों से ऊपर होती। कभी किसी ने उन्हें नंगे सर नहीं देखा था। ये उनका ज़ाहरी रूप था, लेकिन उनके अंदर की खबासत किसी को नज़र नहीं आती थी। मेन बाजार में उनकी आढ़त की दुकान थी और उनमें वो तमाम दुनियावी अयूब थे जिनसे मजहब ने मना किया है, यानी मिलावट, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, चोर बाजारी, नाजायज़ मुनाफाखोरी, नाकिस माल की फ़रोख्त, नाप तोल में डंडी मारना। लेकिन लोगों की नज़रों से ये ऐब छुपे हुए थे। कोई सोच भी नहीं सकता था कि एक बारिश और मजहबी शख्स ये सब कुछ कर सकता है। उन्होंने तीनों बेटों को कारोबार में शरीक कर लिया और बेटे भी उन्हीं के रंग में रंग गए थे। घर में उनका चेहरा बहुत ही भयानक था। ऐसा लगता था कि उनका मजहब औरत से शुरू होकर औरत पे ही ख़त्म होता है। पहले उन्होंने मजहब की आड़ लेकर अम्मी पे बेजा पाबंदियां आयद की। उन्हें पहली रात से ही ये हुक्म सुना दिया कि नामहरमों से पर्दा करें। इनमें ससुर, जेठ, देवर भी शामिल थे। तो ये कैसे मुमकिन था कि एक घर में रहते वो पर्दा करती। उनके ससुर से ये बर्दाश्त न हो सका और उन्होंने बाबा से कहा कि अलग घर लेकर वहाँ चले जाएं। अलग घर में जाने के बाद बाबा को मनमानी करने की खुली छूट मिल गई और उन्होंने अम्मी पे मजीद पाबंदियां आयद कर दी। बाबा ने अम्मी को मुकम्मल तौर पे कैद कर दिया। बाहर जाते वक्त ताला लगा जाते। फिर जाने किसी ने क्या कह दिया कि उन्होंने वक्त के साथ साथ ताला लगाना छोड़ दिया। तीनों भाई और नादिया मुझसे पहले इस दुनिया में आए। मैं सबसे छोटी होने की वजह से बाबा की लाडली थी। वो कभी कभार मुझे गोद में बिठा के प्यार कर लेते, लेकिन जैसे जैसे बड़ी होती गई मुझ पे भी वही पाबंदियां लग गईं जो इस घर की औरतों का मुकद्दर थीं। तीनों भाई पढ़ाई में नकम्मे निकले तो बाबा ने मैट्रिक करने के बाद अपने काम पे लगा लिया।
देखने में उनकी वज़ाकता भी मौलवियों जैसी ही थी, दाढ़ी, सफ़ेद कुर्ते, टखनों से ऊपर पांचे, लेकिन उनका मजहब भी बराए नाम ही था। इस घुटनज़दा माहौल में हमारी परवरिश हो रही थी। हम कॉलेज में दूसरी लड़कियों को हंसते मुस्कुराते देखती, अपने कज़न्स की बातें करती सुनती तो उनकी किस्मत पर रश्क आने लगता। उनमें से बाज़ के तो अफेयर्स भी चल रहे थे। हमारे भी कई कज़न्स थे, लेकिन हमें किसी से मिलने की या शक्ल तक दिखाने की इजाज़त न थी। अलबत्ता ये सुन रखा था कि चचा ने अपने बेटे अकरम के लिए मुझे बचपन से ही मांग लिया था। वो लाहौर में रहते थे और बाबा की तरह कदामत पसंद नहीं थे। मैं रोज़ाना नमाज पढ़ के दुआ मांगती कि मेरी शादी जल्द अज जल्द हो जाए ताकि इस कैद से छुटकारा हासिल हो। लेकिन फिर एक दिन वो हो गया जिसकी मुझे बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी। हुआ यूं कि नादिया की एक सहेली नजमा के घर मिलाद की महफिल थी। उसने मुझे और नादिया को भी इसमें शिरकत की दावत दी। दरअसल इससे पहले नादिया ने कॉलेज में होने वाली महफिल मिलाद में नात पढ़ी। नजमा की अम्मी भी आई हुई थी। उन्हें नादिया के पढ़ने का अंदाज अच्छा लगा। उनकी ख्वाहिश थी कि नादिया उनके घर मिलाद में नात पढ़े। हमें किसी सहेली के घर जाने की इजाज़त नहीं थी। मैंने नजमा से माजरत की, लेकिन वो अपनी ज़िद पे अड़ी रही। उसने अपने बाप से कहा कि वह बाबा को जानते हैं। चुनाचे शाम को वो बाबा के पास घर आ गए। उन्होंने उनसे बात की। बाबा उन्हें इनकार न कर सके और बोले, आप क्यों जहमत करते हैं, मैं अपने छोटे बेटे अनवर से कह दूंगा, वो ड्यूटी सर अंजाम देगा। दूसरे दिन अनवर भाई ने हमें नजमा के घर छोड़ा और 2 घंटे बाद आने का कह के चले गए। मिलाद शरीफ खत्म होने के बाद नादिया और नजमा मेहमानों के लिए चाय बनाने किचन में चली गई। नादिया प्यालियों में चाय उंडेल रही थी कि अचानक ही साजिद वहां आ गया। वो नजमा का बड़ा भाई था और छुट्टियों में कराची से आया हुआ था। ये नजमा ने बाद में बताया कि वो कराची में मुलाजमत करता है और शाम में लॉ कॉलेज में भी दाखिला ले रखा है। 2 माह बाद उसके फाइनल इम्तहानात हैं, फिर वो वकील बन जाएगा। नादिया अपने सामने अचानक एक अजनबी को देख के घबरा गई। उसने जल्दी से दुपट्टे के पल्लू से अपना चेहरा छुपाया और वहां से जाने लगी। नजमा बोली, ये मेरे बड़े भाई साजिद हैं, इनसे क्या पर्दा। फिर वो अपने भाई को मुखातिब करते हुए बोली, आप यहाँ क्यों आ गए, अपने कमरे में जाएं, मैं चाय लेकर आती हूँ। मैं तो पानी पीने आया था, मुझे क्या मालूम कि यहाँ पर्दादार लोग मौजूद हैं। नादिया भागकर दूसरे कमरे में चली गई। उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था और चेहरा पसीने से शराबूर। थोड़ी देर बाद अनवर भाई हमें लेने आ गए, लेकिन आने के बाद नादिया ने मुझे पूरी रुदात सुनाई। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, अगर बाबा को पता चल गया तो कयामत आ जाएगी। पागल हो गई हो, मैंने हंसते हुए कहा। उन्हें कैसे मालूम होगा। फिर उसकी ठोड़ी को अपनी उंगली से ऊपर उठाते हुए बोली, कैसा है वो। उसने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपाते हुए कहा, बहुत हैंडसम, बिल्कुल ख्वाबों के शहजादों जैसा। उस वक्त मैंने खलूस से दिल से दुआ मांगी कि काश मेरी बहन को कोई ख्वाबों का शहजादा ही मिले। दूसरे दिन नादिया कॉलेज गई तो नजमा उसे एक कोने में ले जाके बोली, तुमने मेरे भाई पे क्या जादू कर दिया। वो तो पहली ही नज़र में तुम पे दिलो जान से फरीदता है। उसने कल से एक ही रट लगा रखी है कि वो तुमसे ही शादी करेगा। लेकिन ये नामुमकिन है। नादिया इधर उधर देखते हुए आहिस्ता से बोली, हमारे यहाँ बरादरी से बाहर शादी नहीं होती। तुम भी इस बात को यहीं ख़त्म कर दो, किसी से कुछ मत कहना। ठीक है, मैं तो खामोश हो जाती हूँ, लेकिन साजिद भाई पीछे हटने वाले नहीं। उन्हें मना कर दो नजमा। नादिया रोने वाली हो गई। वो क्यों मेरी ज़िंदगी अजाब बनाने पे तुले हुए हैं। तुम मेरे घर वालों को नहीं जानती, अगर उन्हें ज़रा भी शक हुआ ना तो वो मेरी हड्डी बोटी एक कर देंगे। कुछ नहीं होगा, तुम खामखा डर रही हो। तुम एक बार साजिद भाई से मिल तो लो, वो तुम्हें सब समझा देंगे। मैं उनसे कैसे मिल सकती हूँ। कल तो मिलाद की वजह से तुम्हारे घर आने की इजाज़त मिल गई, अब क्या बहाना बनाऊँ। हाँ ये तो है। अच्छा, मैं तुम्हारी उनसे फ़ोन पे बात करवा देती हूँ, तुम खुद सुन लो कि वो क्या कहना चाहते हैं। ये कह के उसने पर्स से मोबाइल निकाला और साजिद का नंबर मिलाकर उसने नादिया को पकड़ा दिया। नादिया हिचकिचा रही थी, लेकिन जब साजिद ने दूसरी तरफ से हेलो कहा तो उसे भी जवाब में जी कहना पड़ा। साजिद ने कहा, मुझे नजमा ने आपके घर के माहौल के बारे में बता दिया है, इसलिए मिलने पे इसरार नहीं करूँगा, लेकिन आप मुझे इतनी इजाज़त दे सकती हैं कि आपसे नजमा के फ़ोन पे बात कर सकूं। नादिया से कोई जवाब ना बन पड़ा। उसने एक बार फिर घबराहट में जी कह दिया, मैं तुम्हें ज़्यादा परेशान नहीं करूँगा, बस इतना बता दो कि मैं तुम्हें कैसा लगा। आप बहुत अच्छे हैं। नादिया ने बेसाख्ता कहा और खुद ही शर्मा गई। क्या मैं तुम्हें प्रपोज कर सकता हूँ। मैं क्या जवाब दूँ। नादिया ने हिम्मत करके कहा, यह नामुमकिन है। मैं नजमा को बता चुकी हूँ कि हमारे यहाँ बरादरी से बाहर शादी नहीं होती। नामुमकिन को मुमकिन बनाना मेरा काम है, तुम सिर्फ हाँ या ना में जवाब दो। ठीक है, फिर आप कोशिश कर लें, लेकिन कामयाबी के चांस बहुत कम हैं।
जब नादिया ने मुझे ये बातें बताई तो मैंने भी यही मशवरा दिया कि इस बात को यहीं ख़त्म कर दो, बाबा अपने असूलों से हटने वाले नहीं, देखा जाएगा। वो बेपरवाही से बोली। बात आई गई होगी। कुछ दिनों बाद साजिद कराची वापस चला गया, लेकिन नजमा के मोबाइल के ज़रिए नादिया से उसका राब्ता रहा। इस दौरान नजमा की अम्मी भी एक दो मरतबा हमारे घर आईं, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर बाबा ने उनकी आमद पे कोई एतराज़ नहीं किया और ना ही अम्मी से कुछ पूछ गिछ की। मैं देख रही थी कि बाबा वक्त के साथ साथ मोतदल मिजाज होते जा रहे हैं। उन्होंने अम्मी से सख्ती भी कम कर दी और हम लोगों से नरम लहजे में बात करने लगे। मैं समझी शायद ये उम्र का तकाजा हो, लेकिन असल वजह कुछ और थी जो बाद में समझ आई। दरअसल उन्हें कारोबार में ज़बरदस्त घाटा हो रहा था। उनके पैसे कई जगह फंसे हुए थे और कहीं से अदायगी नहीं हो रही थी। ऐसे में अशरफ खान उनके काम आया और उसने ज़रूरत के मुताबिक बाबा को रकम फराहम कर दी, जिससे उनका रुका हुआ काम चल पड़ा। लेकिन इस तरह वो हमेशा के लिए उसके एहसानमंद हो गए। चुनांचे जब उसने नादिया के लिए पैगाम दिया तो इनकार न कर सके। नादिया को इल्म हुआ तो उसने रो रो के अपने आप को हल्कान कर लिया। काफ़ी देर मेरे गले लग के रोती रही। मैंने उसे मुश्किल चुप कराया कि सोच समझ के कुछ फैसला करो, रोने धोने से कुछ नहीं होगा। अब सोचने के लिए क्या रह गया है? बाबा फैसला कर चुके हैं, अब उसमें अमल करना बाकी है। लेकिन मैं अपनी ज़िद की पक्की हूँ, जान दे दूंगी, लेकिन उस बुढ़े खोसर से शादी नहीं करूँगी। जान देने से कुछ नहीं होगा। तुम कल सुबह नजमा को पूरी बात बता दो, उससे कहो कि वो साजिद को फ़ौरन बुलाए। वो पहली फ़्लाइट से ही आ गया और जैसे ही उसका नादिया से राब्ता हुआ तो उसने कहा, अब इस मुश्किल से निकलने का एक ही हल है, वो ये कि तुम मेरे साथ कराची चलो। तुम्हारा मतलब घर से भाग कर? ये नहीं हो सकता साजिद, मैं अपने वालिदैन के मुंह पे कालक नहीं मल सकती। बस तो फिर उस 4 बच्चों के बाप से शादी करके सारी ज़िंदगी उस जहन्नुम में जीती रहो। तुम ही कुछ सोचो। क्या सोचूं? अब तो मैं रिश्ता मांगने भी नहीं आ सकता क्योंकि तुम्हारी शादी तय हो चुकी है। फिर मैं क्या करूं? वही जो मैं कह रहा हूं, कुछ नहीं होगा। लोग 4 दिन बातें बनाएंगे, फिर किसी को याद भी नहीं रहेगा कि नादिया नाम की कोई लड़की घर छोड़ के चली गई थी। मेरे भाई मुझे मार डालेंगे। मैं ऐसा बंदोबस्त करूंगा कि वो तुम तक पहुंच ही नहीं सकेंगे। फिर भी अगर कोई खतरा हुआ तो मुल्क से बाहर चले जाएंगे। लेकिन मेरी एक शर्त है। वो क्या? पहले निकाह होगा तुम्हारे घर पर, तुम्हारे वालिदैन की मौजूदगी में, फिर हम कहीं जाएंगे। ठीक है, तुम दिन और वक्त तय कर लो, मैं काजी और गवाहों का बंदोबस्त कर लूँगा। मैं कल 11 बजे अपनी बहन के साथ तुम्हारे घर आऊँगी। तुम काजी और गवाह तैयार रखना, लेकिन ये भरोसे के लोग होने चाहिए। ऐसा ना हो उनमें से कोई भांडा फोड़ दे और बाद में तुम्हारे घर वाले परेशान होते रहें। निकाह के बाद मैं घर चली जाऊँगी। बाबा 9 बजे तक सो जाते हैं। मैं 11 बजे घर की दहलीज पार करूँगी। तुम मेरे घर से कुछ फासले पे मेरा इंतज़ार करना, उसके बाद हम ये शहर छोड़ देंगे। अगले रोज़ प्रोग्राम के मुताबिक हम उसके घर गए। वहाँ तैयारी मुकम्मल थी। आधे घंटे में निकाह की कार्रवाई हुई और हम तीनों कॉलेज वापस चले गए। किसी को कानो कान खबर न हुई। साजिद के बाप ने गवाहों की मुट्ठी ठीक ठाक गर्म कर दी। इसी तरह काजी साहब को भी दुगनी फीस दी गई, इसलिए कि उनको ज़ुबान खोलने का सवाल ही पैदा न हो। हस्बे मामूल घर के अफराद 9 बजे ही सोने के लिए चले गए। नादिया ने एक छोटे से बैग में अपना ज़रूरी सामान रखा और घर की दहलीज पार कर गई। मैं भी दरवाजे तक उसे छोड़ने आई थी। गली के नुक्कड़ पे एक गाड़ी खड़ी थी जो यकीनन साजिद की ही थी। उसने हमारे घर का दरवाज़ा खुलते देखकर गाड़ी की लाइट 2 दफ़ा ऑन और ऑफ की, जिसका मतलब था कि यह साजिद ही है। हमारा ये इक़दाम दुरुस्त था या गलत, उस वक्त तक हम इतना शौर ही रखते थे, लेकिन बाबा के संग दिलाना फैसले के खिलाफ हम अपने बाग़ियाना फैसले पर अमल दरामद करने में कामयाब हो गई। और फिर अगले रोज़ बाबा और दोनों भाई तीनों सर झुकाए खड़े थे। पूरा घर मोहल्ले की औरतों से भरा हुआ था। मर्द बाहर बैठे हुए थे। अम्मी की हालत भी गैर हो रही थी। उन पे बार बार गशी के दौरे पड़ रहे थे। मोहल्ले की औरतों ने संभालने की कोशिश कर रही थी और साथ ही उनके बेरहम तबसरे भी जारी थे। बाबा ने सर उठाकर उनकी तरफ देखा और नहीफ आवाज़ में बोले, कुछ पता चला? बड़े भाई अकबर ने सर हिलाते हुए कहा, नहीं। जहाँ जहाँ उसके जाने का इम्कान था हमने वो सब जगह देख ली। रेलवे स्टेशन, लारी अड्डा, टैक्सी स्टैंड, हम उसके कॉलेज भी गए। प्रिंसिपल ने बताया कि वो कल कॉलेज आई थी और पूरे वक्त वहाँ रही। पुलिस में रिपोर्ट करें जी, वही उसका सराग लगाएगी, पड़ोसियों में से किसी ने कहा। बाबा ने गुस्से से उसे देखा और बोले, तुम चुप रहो, ये हमारे घर का मामला है, हम खुद ही निमट लेंगे। वो आदमी अपना सा मुँह लेके रह गया। एक एक करके लोग रुखसत होने लगे। शाम तक चचा और मेरा मंगेतर अकरम भी आ गए। चचा की भी यही राय थी कि पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करा देनी चाहिए।
وہ جب تفتیش کریں گے تو کوئی نہ کوئی سرا ہاتھ آ ہی جائے گا۔ کوئی فائدہ نہیں رحمت اللہ، میری عزت کا جنازہ تو نکل ہی چکا ہے۔ پولیس نے اسے ڈھونڈ نکالا، تب بھی اس گھر کے دروازے اس کے لیے اب بند ہیں۔ اب وہ مجھے کسی حال میں قبول نہیں۔ جب محلے کی عورتیں اور مرد چلے گئے تو ایک بار پھر عدالت لگی اور مجھے کمرے سے نکال کر مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا گیا۔ بابا نے پیار سے میرے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، پتر جو کچھ تجھے معلوم ہے بتا دے۔ اس نے تجھے کچھ بتایا تھا؟ نہیں، میں نے پورے اعتماد لہجے میں کہا۔ چچا اور اکرم کے آنے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ یہ لوگ مجھ پہ تشدد نہیں کر سکیں گے۔ اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا، بلکہ وہ 2 دن سے کچھ چپ چپ تھی اور پرسوں رات کافی دیر تک روتی رہی۔ میں نے وجہ پوچھی تو اس نے مجھے جھڑک دیا اور بولی، تم تو ایسے انجان بن رہی ہو جیسے جانتی نہیں میرا جنازہ اٹھنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ میں دھڑلے سے جھوٹ بول رہی تھی۔ او، اب میں سمجھا۔ بابا دونوں ہاتھوں سے سر تھامتے ہوئے بولے، وہ کیوں گھر سے بھاگی؟ کاش یہ بات پہلے آپ کی سمجھ میں آ جاتی تو یہ حادثہ رونما نہ ہوتا۔ کہاں وہ 50 سال کا بوڑھا اور 4 بچوں کا باپ، اور کہاں ہماری 9 عمر بیٹی۔ کوئی جوڑ ہی نہیں تھا۔ چچا نے بھی موقع غنیمت جان کے ابا جی کو کہا، میں نے تو یہ سوچ کے یہ رشتہ طے کیا تھا کہ کھاتا پیتا بندہ ہے، اسے خوش رکھے گا، وہ اتنا بڑا قدم نہیں اٹھا سکتی۔ اکبر بھائی بولے، ضرور کسی نے اس کی مدد کی ہے، اسے تو شہر کے راستوں کا بھی علم نہیں، وہ آج تک کالج کے علاوہ کہیں نہیں گئی۔ چپ کر جاسوس کی اولاد، بابا نے انہیں ڈانٹ دیا۔ وہ پردہ کرتی تھی، ہمارے گھر میں کسی مرد کا آنا جانا نہیں، نہ وہ کسی کے گھر جاتی تھی، اس کی مدد کون کرے گا؟ بس دعا کرو اللہ سے اسے اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میرا دل چاہا کہہ دوں کہ آپ لوگوں کو اس کی فکر نہیں ہونی چاہیے، وہ بالکل محفوظ ہے، لیکن فی الحال میں یہ بات منہ سے نہیں نکال سکتی تھی، ورنہ ساجد کے گھر والے مصیبت میں پھنس جاتے۔ اگلے روز کالج گئی تو نجمہ نے مجھے بتایا کہ وہ دونوں کراچی پہنچ گئے ہیں اور فی الحال ان کا قیام ایک وکیل دوست کے گھر پہ ہے۔ نادیہ وہاں بالکل محفوظ ہے اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو وہ وکیل دوست سنبھال لے گا۔ نجمہ نے وعدہ کیا کہ اب اگر ساجد کا فون آیا تو وہ نادیہ سے بھی میری بات کرائے گی۔ ہمارے گھر میں 3 دن سو کی کیفیت رہی، پھر زندگی اپنے معمول پہ آ گئی۔ بابا اور بھائیوں نے بھی دکان پہ جانا شروع کر دیا، کیونکہ پیٹ روٹی مانگتا ہے اور روٹی کے لیے ہاتھ پاؤں چلانا پڑتے ہیں۔ البتہ بابا اس واقعے کے بعد بہت مزمل اور نڈھال رہنے لگے۔ ان کا سارا روب و دبدبہ اور تنتنا ختم ہو چکا تھا۔ وہ زیادہ تر خاموش رہتے اور خلاؤں میں گھوٹتے رہتے، جیسے انہیں کسی کا انتظار ہو۔ میں ان کی کیفیت کو سمجھ رہی تھی، وہ پچھتاوے کی آگ میں جل رہے تھے۔ انہیں شدت سے احساس ہو گیا تھا اگر وہ اشرف خان سے اپنی بیٹی کا رشتہ نہ کرتے تو وہ یوں گھر سے نہ بھاگتی۔ ان کی غیر موجودگی میں تینوں بھائیوں کے درمیان جھگڑے ہونے لگے۔ اکبر بھائی اپنے فیصلے مسلط کرتے جبکہ دونوں چھوٹے بھائی ان کی بالادستی قبول نہ کرنا چاہتے۔ چنانچہ پہلے اصغر پھر انور بھائی نے دکان پہ جانا چھوڑا۔ اصغر بھائی نے ایک انسٹیٹیوٹ سے ویلڈر کا کورس کیا اور ایک ایجنٹ کے ذریعے دبئی چلے گئے۔ انہیں وہاں ملازمت مل گئی تھی تو انہوں نے انور بھائی کو بھی اپنے پاس بلا لیا۔ اس طرح اکبر بھائی کاروبار کے بلا شرکت غیر مالک بن گئے۔ اور دوسری طرف تھی نادیہ۔ میں نادیہ سے مسلسل رابطے میں تھی۔ اس نے گلستان جوہر کے علاقے میں فلیٹ کرائے پہ لے لیا اور انٹر کے امتحان کی تیاری کر رہی تھی۔ اگرچہ اتنے بڑے شہر میں اس کی پہچان کے لیے جان کو کوئی خطرہ نہیں تھا، لیکن وہ ابھی تک نقاب وغیرہ پہن کے گھر سے نکلتی۔ ساجد نے بھی ایک سینئر وکیل کے ساتھ کام شروع کر دیا اور اب اسے لائسنس ملنے کا انتظار تھا۔ میں نادیہ کو گھر کے حالات سے باخبر رکھے ہوئے تھی۔ جب اسے علم ہوا کہ بابا گھر پر بیٹھ کے ہیں اور امی ہر وقت اسے یاد کرتی ہیں تو بے چین ہو اٹھی اور کہا ایک دفعہ گھر واپس آ کر بابا سے معافی مانگنا چاہتی ہے تاکہ اسے زندہ اور خوش و خرم دیکھ کر امی اور بابا کو قرار آ جائے۔ میں نے اسے منع کر دیا کہ وہ فی الحال ایسی کوئی جذباتی حرکت نہ کرے۔ بابا اگرچہ غمگین ہے لیکن پھر بھی غصے میں ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ نادیہ ان کے لیے مر چکی ہے، مرتے دم تک وہ تمہاری شکل نہیں دیکھیں گے۔ یہی حال اکبر بھائی کا ہے، وہ بابا سے بھی 2 ہاتھ آگے ہیں۔ اگر انہیں نادیہ کے ٹھکانے کا پتہ چلا تو شاید اس کے ساتھ ساتھ ساجد کو بھی گولی مروا دیں۔ میں نے نادیہ سے یہی کہا کہ وہ مناسب موقع کا انتظار کرے، جب حالات سازگار ہوں گے تو میں خود اسے بتا دوں گی۔ اور پھر آنے والے دنوں میں بابا کی طبیعت زیادہ خراب رہنے لگی تو انہوں نے چچا کو فون کیا کہ اپنی امانت لے جاؤ۔ اگرچہ وہ چاہ رہے تھے کہ اکرم پہلے اپنی تعلیم مکمل کر لے، لیکن بابا کے اصرار کرنے پہ مان گئے اور 1 ماہ بعد ہی میں اکرم کی دلہن بن کے لاہور آ گئی۔ چچا کے یہاں کا ماحول ہمارے گھر سے بہت مختلف تھا۔ وہ لاہور ماڈل ٹاؤن میں رہتے تھے اور انار کلی میں ان کے کپڑے کی دکان تھی۔
बड़ी बेटी की शादी हो चुकी थी। अकरम और असलम पढ़ रहे थे और छुट्टी के बाद दुकान पे बैठते थे। अकरम का यूनिवर्सिटी में आखिरी साल था। उसके बाद वो सीएसएस का इम्तहान देने का सोच रहा था। उनके घर में भी नमाज रोज़े की पाबंदी थी, लेकिन बाबा की तरह ये लोग कदामत पसंद और तंग ज़हन नहीं थे। ना ही इनके घर में औरतों पर दीन के नाम पर बेजा पाबंदियाँ लगाई गई थीं। मर्द घर के मामलात में मुदाखलत नहीं करते थे और चची पूरी तरह खुद मुख्तार थीं। नादिया को जब मेरी शादी का इल्म हुआ तो वो इसमें शिरकत के लिए बेचैन हो गई थी। उसने मुझे फ़ोन पे कई बार कहा भी, बाबा चाहे मुझे जान से मार दे लेकिन मैं तुम्हारी शादी में ज़रूर आऊँगी। मैंने एक बार फिर उसे समझाया कि वो ऐसी कोई हरकत ना करे। बाबा नहीं तो अकबर भाई ज़रूर उसे और साजिद को गोली मार देंगे और शादी का घर मातम कदा बन जाएगा। मैंने उसे कहा कि अभी सब्र करे, मैं अकरम को एतमाद में लेके सब कुछ बता दूंगी और हम दोनों हालात साजगार होने तक इस राज की हिफाजत करेंगे। जब भी मौका मिला कराची उसके पास आएंगे। अकरम को इस राज में शरीक करना इसलिए ज़रूरी था कि अब मेरी उससे शादी हो चुकी थी। मियाँ बीवी में कोई पर्दा नहीं होता। कल को उसे किसी दूसरे ज़रिए से इल्म होता तो मेरी पोजीशन ख़राब होती। दूसरे ये कि शादी से पहले मैं नजमा के फ़ोन पर नादिया से बात करती। अब ये सिलसिला मुनक़ता हो गया। अगरचे शादी के दूसरे ही दिन अकरम ने मुझे एक बहुत खूबसूरत मोबाइल फ़ोन गिफ्ट किया, लेकिन मैं उससे नादिया को फ़ोन ना कर सकती थी। अगर किसी वक्त अकरम मेरा मोबाइल चेक कर लेता तो उसे मुतमईन करना मुश्किल हो सकता था। एक दिन मैंने हिम्मत करके अकरम से कहा, अगर तुम राजदारी का वादा करो तो मैं तुमसे एक बात करना चाहती हूँ। उसने कहा, अगर कोई ऐसा राज है जिसके अफशा होने से किसी को नुकसान होगा तो मैं वादा करता हूँ। उसके जवाब से मेरी हिम्मत बढ़ गई और मैंने उसे अलिफ से ये तक सारी कहानी सुना दी। इस दौरान मैं उसके चेहरे के तासुरात देखती रही जो लम्हा ब लम्हा बदल रहे थे। जब मैं अपनी बात ख़त्म कर चुकी तो वो बोला, सच पूछो तो मुझे इस मामले में नादिया से ज़्यादा ताया जी कसूरवार नज़र आते हैं। अगर वो बेवजह उस बुढ़े से उसकी शादी ना तय करते तो कभी ना जाती वो। अब्बा जान भी शुरू दिन से यही कह रहे थे, लेकिन जिन लोगों को असल वजह मालूम नहीं तो वो नादिया को ही बुरा कहेंगे कि उसने घर से भागकर माँ बाप और ख़ानदान की इज्जत खाक में मिला दी। उसके लिए भागने का लफ्ज़ इस्तेमाल ना करो। वो भाग के नहीं गई बल्कि अपने शोहर के साथ दूसरे शहर चली गई है। ये बात सिर्फ तुम्हें और नादिया के ससुराल वालों का मालूम है। बाकी लोग तो यही समझ रहे हैं ना कि वो रात की तारीकी में घर से भागी। हमें लोगों से क्या लेना देना। मैं तो सिर्फ ये चाहती हूँ कि बाबा उसे माफ़ कर दें। वो कुछ सोचते हुए बोला, इसके लिए अब्बा जान को एतमाद में लेना होगा। शायद वो ताया जी को कायल कर सकें। सोच लो, अगर बाबा फिर भी ना माने तो बात बिगड़ सकती है। अकबर भाई नादिया तक ना भी पहुँच सके तो उसके ससुराल वालों से ज़रूर पंगा लेंगे। ये भी हो सकता है कि वो साजिद और उसके घर वालों के खिलाफ अगवा का मुकदमा दर्ज करा दे। साजिद का तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, इससे दोनों घरों में दुश्मनी की बुनियाद पड़ जाएगी जिसका असर बिलाखिर नादिया की ज़िंदगी पे ही होगा। कहती तो तुम ठीक हो, वो तायद करते हुए बोला। अच्छा एक काम करते हैं, तुम नादिया से कहो वो खुद ताया जी को ख़त लिख कर अपने बारे में सब बता दे ताकि उन्हें इत्मीनान हो जाए कि वो खैरियत से और ज़िंदा है। इसके साथ ही वो उनसे माफ़ी मांग के घर आने की इजाज़त तलब करे। फिर देखते हैं उनका क्या रद्द अमल होता है। अलबत्ता उसे ये एहतियात करना होगी कि वो साजिद और उसके घर वालों के बारे में कुछ ना बताए। वो कोई झूठ बोल सकती है। मसलन ये कि उसने अपनी एक सहेली के भाई से शादी कर ली जो निकाह करके उसे कराची ले गया। मेरा ख्याल है ये सच भी है, सिर्फ साजिद का नाम जाहिर नहीं करना चाहिए। उसकी तजवीज़ माकूल थी। मैंने उसी रोज़ नादिया को पहली बार फ़ोन किया और फ़ोन पे उसे सारी बात समझाई। ये भी कह दिया कि जब वो बाबा को ख़त लिखे तो मुझे भी बता दे। मैं भी 2-3 दिन के लिए मैके चली जाऊँगी ताकि घर का माहौल और बाबा का रद्द अमल देख सकूं। अपने मोबाइल फ़ोन आने के बाद ये सहूलत हो गई थी कि मैं बिला रोक टोक नादिया से बात कर सकती थी और मुझे उसका फ़ोन सुनने के लिए नजमा की मोहताजी ना रही। तीसरे दिन उसका फ़ोन आ गया। उसने बाबा को ख़त लिख दिया था लेकिन उस पर अपना पता तहरीर नहीं किया था। अलबत्ता राब्ते के लिए अपना फ़ोन नंबर दे दिया था। उसका ख्याल था अकबर भाई इतने ज़हीन और पढ़े लिखे नहीं कि पुलिस की मदद के बगैर इस नंबर के ज़रिए उस तक पहुँच सकें, और पुलिस में उन्होंने पहले रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई तो अब कैसे उनसे मदद मांग सकते हैं। अगर 3 दिन में बाबा ने उससे रब्ता ना किया तो वो अपनी सिम बदल लेगी। उसका फ़ोन सुनते ही मैंने भी मैके जाने की तैयारी शुरू कर दी। शाम को अकरम घर आया तो मैंने उसे नादिया के फ़ोन के बारे में बताया और कहा कि वो कल मुझे मैके छोड़ आए। उसने कहा वो भी इस मौके पे वहाँ मौजूद रहना चाहता है ताकि अगर नादिया ने अपने ख़त में कोई बेहतियाती की हो तो उसे संभाल सके। मैं शादी के बाद से अब तक मैके नहीं गई थी, इसलिए चची ने भी बखुशी इजाज़त दे दी। अम्मी और बाबा हमें देख के खुश हो गए।
البتہ اکبر بھائی نے کسی گرمجوشی کا مظاہرہ نہ کیا اور معمول کے مطابق دکان پہ چلے گئے۔ ان کی بے رخی کو امی نے محسوس کیا اور شرمندہ ہوتے ہوئے بولی، چڑچڑا ہو گیا ہے، شادی جو نہیں ہو رہی؟ کیوں؟ اس میں کیا رکاوٹ ہے؟ میں بتاتا ہوں، بابا غصے سے بولے۔ نادیہ کی وجہ سے ہماری بہت بدنامی ہوئی ہے۔ برادری والوں نے ہم سے تقریباً قطع تعلق کر لیا ہے۔ میں نے ایک دو جگہ اس کی بات چلانے کی کوشش کی لیکن وہاں سے صاف انکار ہو گیا۔ ان کا کہنا ہے ہم ایسے لوگوں سے رشتہ نہیں جوڑ سکتے۔ تو کیا بھائی کی شادی کبھی نہیں ہوگی؟ میں نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ میں کیا کہہ سکتی ہوں، اس کی قسمت میں جو لکھا ہے وہی ہوگا۔ اس نادیہ نے ہمیں کہیں کا نہ چھوڑا۔ میں کہنا چاہ رہی تھی کہ نادیہ کو الزام نہ دے، سارا قصور آپ کا ہے۔ وہ کراچی میں روپوشی کی زندگی گزارنے پہ مجبور ہے۔ دونوں بھائی بدنامی کے ڈر کی وجہ سے ملک چھوڑ کے چلے گئے اور پردیس کی خاک چھان رہے ہیں۔ امی بیٹی کی یاد میں نیم پاگل ہو گئی ہیں۔ اکبر بھائی کو کوئی رشتہ نہیں دے رہا اور آپ خود بھی بیٹی کی جدائی کے غم کو سینے سے لگائے بیٹھے ہیں۔ بابا کی باتوں سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ ابھی تک نادیہ سے ناراض ہیں۔ انہوں نے اسے معاف نہیں کیا، بلکہ اب تو انہوں نے اکبر بھائی کی شادی نہ ہونے کا ذمہ دار بھی نادیہ کو ہی ٹھہرا دیا۔ اس لیے مجھے بالکل یقین نہیں تھا کہ نادیہ کے خط کا ان پہ ذرا بھی اثر ہوگا۔ البتہ وہ یہ جان کر ضرور مطمئن ہو جائیں گے کہ نادیہ غلط ہاتھوں میں نہیں بلکہ ایک پڑھے لکھے شخص کے ساتھ شادی شدہ زندگی گزار رہی ہے۔ میرا اندازہ درست نکلا۔ نادیہ کا خط پڑھ کے ان کے چہرے پہ ہلکی سی رونق آئی تھی، لیکن پھر وہ سنجیدہ ہو گئے۔ انہوں نے امی سے کہا، خوش ہو جاؤ، تمہاری بیٹی زندہ ہے۔ اس نے ایک وکیل سے شادی کر لی ہے اور کراچی میں مزے کر رہی ہے۔ امی سے پہلے اکبر بھائی بول اٹھے، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ہمارے منہ پہ کالک مل کے کیسے عیش کر رہی ہے؟ تجھے مرنے کا اتنا شوق ہے نا تو دریا میں چھلانگ لگا دے۔ بابا نے بھائی کو ڈانٹتے ہوئے کہا، اس کا شوہر وکیل ہے، اگر تو نے اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی نا تجھے پھانسی پہ لٹکا دے گا۔ میرے بڑھاپے پہ رحم کھا اور یہ مرنے مارنے کے خیال نکال دے دل سے۔ بابا آپ سمجھتے کیوں نہیں، اس کی وجہ سے ہی میری شادی نہیں ہو رہی۔ اگر تجھے شادی کرنے کا اتنا ارمان ہے تو جا لے آ کسی چوڑی چمارن کو، میری طرف سے اجازت ہے، لیکن نادیہ کا پیچھا چھوڑ دے۔ اب یہی کرنا پڑے گا، بھائی نے گستاخانہ لہجے میں کہا۔ ان دونوں کی بحث کی وجہ سے اصل بات بیچ میں رہ گئی تھی۔ میں نے اکرم کو اشارہ کیا تو وہ ہچکچاتے ہوئے بولا، تایا جی پھر آپ نے کیا سوچا، اسے فون کریں گے؟ نہ پتر، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس نے مجھے بڑا گہرا زخم لگایا ہے جو کبھی نہیں بھر سکتا۔ اگر اسے معاف کر دی اور گھر آنے کی اجازت دے دی تو برادری کے لوگ مجھے بے غیرت ہونے کا طعنہ دیں گے اور شاید میرے جنازے میں بھی شرکت نہ کریں۔ اس لیے میرے جیتے جی وہ اس گھر میں نہیں آ سکتی۔ اب ہماری ساری امیدیں دم توڑ چکی تھیں۔ میں نے اسی وقت نادیہ کو فون کر کے بابا کے رد عمل سے آگاہ کیا اور کہا کہ وہ ان کے فون کا انتظار کرنے کی بجائے سم تبدیل کر دے۔ اگر بابا کے رویے میں تبدیلی آئی تو میں اسے بتا دوں گی۔ یہ سن کے وہ رونے لگی تو میں نے اسے تسلی دی اور کہا کہ میں اور اکرم انہیں منانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ پھر اکبر بھائی نے بھی وہی کیا جو کہا تھا۔ ان کی دکان پر ایک لڑکی کپڑا وغیرہ خریدنے آتی تھی۔ اکبر بھائی کا اس سے افیئر شروع ہو گیا۔ وہ کسی غریب گھر سے تعلق رکھتی تھی، اس لیے اکبر بھائی میں کشش محسوس کرنے لگی۔ انہوں نے اسے شادی کا پیغام دے دیا۔ اس نے لڑکیوں والے روایتی انداز میں کہا کہ اپنے والدین کو رشتہ مانگنے اس کے گھر بھیجے۔ جب اکبر بھائی نے بابا سے ذکر کیا تو وہ چراغ پا ہو گئے اور بولے کہ وہ کسی قیمت پر بھی برادری سے باہر نہیں جا سکتے۔ بھائی من مانی کرنے کے عادی تھے۔ انہوں نے بابا کی ناراضگی کی پرواہ نہیں کی اور خود ہی رشتہ مانگنے اس لڑکی کے گھر پہنچ گئے۔ ان لوگوں نے بھی بڑوں کی غیر موجودگی کو اہمیت نہ دی۔ جانتے تھے ماں باپ ساتھ نہیں رہتے، لیکن لڑکا ہاتھ سے نکل گیا تو اتنا اچھا رشتہ دوبارہ نہیں ملے گا۔ چنانچہ انہوں نے اس لڑکی سے اکبر کا نکاح کر دیا اور وہ اسے گھر لے آئے۔ بابا بہت چیخے چلائے۔ انہوں نے اکبر بھائی کو گھر اور کاروبار سے بے دخل کرنے کی دھمکی بھی دی، لیکن اس پر عمل درآمد نہ کر سکے کیونکہ ایسی صورتحال میں وہ بالکل تنہا رہ جاتے۔ اس لیے بس خون کے گھونٹ پی کے رہ گئے۔ اس پہ مستزاد یہ کہ اکبر بھائی کی بیوی پردہ دار بھی نہیں تھی، جو کہ بابا کو بہت تکلیف دیتا۔ انہوں نے تو اپنی بیوی کو باپ سے پردہ کرنے کو کہا اور یہاں بہو پورے گھر میں بغیر دوپٹے کے پھرتی۔ بابا نے اسے کئی بار ٹوکا لیکن اس نے سنی انسنی کر دی۔ بالآخر امی کا صبر رنگ لا رہا تھا۔ بابا نے اپنی زندگی میں ہی وہ سب کچھ دیکھ لیا جس سے انہیں نفرت تھی۔ اب اس گھر میں ٹی وی ہی نہیں بلکہ کیبل بھی آ گیا اور بھائی کی بیوی زرینہ زیادہ وقت اس پہ فلمیں دیکھنے میں گزارتی۔ گھر میں اخبار، رسالے، ڈائجسٹ آنے لگے۔ زرینہ کو اچھے کپڑے اور فیشن کرنے کا شوق تھا۔ وہ ہر دوسرے تیسرے دن بھائی کے ساتھ اپنے میکے جاتی۔ البتہ اس میں ایک بات بہت اچھی تھی، اس نے گھر کا پورا کام سنبھال لیا۔ اس طرح امی کا بوجھ ہلکا ہو گیا۔
اوپر کا کام کرنے کے لیے ماسی آتی تھی، لیکن بابا نے اب بھی امی کی جان نہ چھوڑی۔ انہیں امی ہی کے ہاتھ کی پکی روٹی اور پراٹھے کھانے کی عادت تھی۔ امی بھی بخوشی یہ ڈیوٹی انجام دیتی رہیں۔ اکرم کے امتحان ختم ہو گئے تو ہم نے کراچی جانے کا پروگرام بنایا۔ گھر والوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ میں نادیہ سے رابطے میں ہوں۔ وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ ہم کسی ہوٹل میں قیام کریں گے۔ چچا جان نے نہ صرف 1 ہفتے کی اجازت دی، وہ کراچی کے حالات سے خوف زدہ بھی تھے۔ میں صرف اپنی بہن سے ملنا چاہ رہی تھی۔ کینٹ اسٹیشن پہ نادیہ اور ساجد ہمیں لینے آئے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ساجد اتنا ہینڈسم اور سمارٹ ہوگا۔ وہ دیکھنے میں ہی پڑھا لکھا اور مہذب لگ رہا تھا۔ مجھے یہ جان کر اور بھی خوشی ہوئی کہ اس نے کار خرید لی تھی۔ اسی میں بٹھا کر وہ ہمیں اپنے گھر لے گیا۔ نادیہ کا فلیٹ بہت خوبصورتی سے سجا ہوا تھا اور اس کے گھر میں ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ میں نے پہلی ہی نظر میں اندازہ لگا لیا کہ وہ ایک خوشحال اور مطمئن زندگی بسر کر رہی تھی۔ البتہ اسے والدین سے بچھڑنے کا قلق تھا۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد ساجد اور اکرم ٹہلنے چلے گئے۔ نادیہ نے چائے بنائی اور ہم دونوں ٹی وی لاؤنج میں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ اللہ کا دیا سب کچھ ہے۔ ساجد میرا بہت خیال رکھتے ہیں۔ سچ پوچھو تو میں نے ایسی زندگی کا تصور بھی نہ کیا تھا۔ بس اب تو ایک ہی خواہش ہے، ہر وقت یہی دعا مانگتی ہوں کہ بابا کا دل پسیج جائے اور مجھے معاف کر دیں۔ ایک بار، صرف ایک بار ان سے ملنا چاہتی ہوں تاکہ یہ خلش دور ہو جائے۔ اللہ نے چاہا تو وہ دن ضرور آئے گا۔ میں اور اکرم کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہی لگتا ہے کہ وہ برادری سے ڈرتے ہیں۔ شاید وہ دل سے تمہیں معاف کر چکے ہوں، لیکن دنیا دکھاوے کے لیے انہوں نے ابھی تک یہی رویہ اپنا رکھا ہے۔ ساجد اور نادیہ نے 1 ہفتے کے دوران ہمیں کراچی کے سبھی قابل دید مقامات دکھائے۔ وہ چاہ رہے تھے کہ ہم مزید کچھ دن یہاں رکیں، کیونکہ اتنے بڑے شہر کو دیکھنے کے لیے ہفتہ کم ہے، لیکن ہم نے ان سے معذرت کر لی اور کہا کہ موقع ملنے پہ دوبارہ چکر لگائیں گے۔ لاہور آنے کے بعد ایک دن اکرم نے کہا، کاش تایا جی اپنی بیٹی کو آنکھوں سے دیکھ لیتے کہ کیسے وہ خوش و خرم زندگی گزار رہی ہے۔ اگر اس نے یہ بولڈ سٹیپ نہ لیا ہوتا تو اب تک خون تھوک تھوک کے مر چکی ہوتی۔ کیوں نہ ہم ایک کوشش اور کریں، شاید بابا جان مان جائیں۔ لیکن اس بار بھی مجھے ناکامی ہوئی جب میں نے بابا سے کہا کہ اب وہ بالکل تنہا ہو چکے ہیں۔ تینوں بھائی اپنی دنیا میں مگن ہیں، میں اپنے گھر کی ہو چکی۔ امی آج بھی نادیہ کو یاد کر کے ٹھنڈی آہیں بھرتی ہیں۔ اب تو اسے معاف کر دیں۔ پتر، میری زندگی میں تو یہ ممکن نہیں، البتہ میرے مرنے پہ وہ ہنس سکتی ہے۔ نہ جانے کون سی قبولیت کی گھڑی میں بابا کے منہ سے یہ بات نکلی کہ اگلے ہی ہفتے وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ میں نے نادیہ کو اطلاع دی تو وہ پہلی فلائٹ سے ہی آ گئی۔ دونوں بھائی بھی دبئی سے آ گئے تھے۔ میں نے سب سے کہہ دیا کہ بابا نے نادیہ کو آنے کی اجازت دے دی تھی، اس لیے کوئی اسے ان کے دیدار سے محروم نہ کرے۔ نادیہ بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی۔ وہ بار بار بابا کا ماتھا چومتی اور ہاتھ جوڑ جوڑ کر ان سے معافی مانگتی رہی، اور پھر جب وہ امی سے لپٹ کر روئی تو دیکھنے والوں کی آنکھیں بھی اشک بار ہو گئیں۔ بابا کی تدفین ہو گئی۔ سوئم کے بعد امی نے ایک لفافہ چچا کو دیا اور کہا، یہ مرحوم کی وصیت ہے، اسے سب لوگوں کی موجودگی میں کھولا جائے۔ چچا نے لفافہ چاک کیا اور با آواز بلند پڑھنے لگے، میں مولوی برکت اللہ ولد نعمت اللہ بقائم ہوش و حواس یہ وصیت قلم بند کر رہا ہوں، جس کی روح سے میری تمام جائیداد اثاثے شرع کے مطابق میرے وارثوں یعنی بیوی، بیٹیوں اور بیٹوں میں تقسیم کر دیے جائیں۔ البتہ دکان بڑے بیٹے اکبر کی ملکیت ہوگی، کیونکہ اسے بڑھانے اور سنبھالنے میں اس کا بڑا حصہ ہے۔ میں نے اپنی بیٹی نادیہ کو بھی دل سے معاف کر دیا اور سب لوگوں کو اس سے تعلق قائم کرنے کی اجازت دے رہا ہوں۔ مجھے اعتراف ہے کہ وہ گھر سے بھاگی نہیں، بلکہ میری ضد اور بے جا سختیوں نے اور غلط فیصلے نے بالآخر اسے گھر چھوڑنے پہ مجبور کیا۔ اگر میں اپنے ذاتی مفاد کی خاطر اس کی شادی بے جوڑ طے نہ کرتا تو وہ یہ انتہائی قدم نہ اٹھاتی۔ جیسے ہی مجھے یہ احساس ہوا میں نے اسے دل سے معاف کر دیا، لیکن پھر میری انا اس کے اظہار کی اجازت نہ دے رہی تھی۔ پھر برادری کے خوف کی وجہ سے بھی میں ایسا نہ کر سکتا تھا، چنانچہ مجھے سنگ دل بننا پڑا۔ میں نے آخر وقت تک اسے گھر آنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ اس واقعے سے ان لوگوں کی آنکھیں کھل جانی چاہیے جو اولاد کی تربیت، خاص کر بیٹیوں کی تربیت یا ان کے رشتے کرتے وقت ان کے جذبات کا خیال بالکل نہیں رکھتے۔ فقط ایک بد نصیب باپ۔ میں نے دیکھا کہ اکبر بھائی کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ وہ آگے بڑھے اور انہوں نے نادیہ کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا۔ بالآخر نادیہ کا صبر رنگ لایا اور ایک بار پھر وہ اپنوں میں واپس آ گئی۔
لیکن گھر سے بھاگی ہر لڑکی کی کہانی نادیہ کی طرح سے ہی نہیں ہوتی، بلکہ بہت سی لڑکیاں غلط ہاتھوں میں بھی چڑھ جایا کرتی ہیں۔ اس لیے مولوی برکت اللہ اور نادیہ کے گھر سے بھاگنے کی یہ کہانی اولاد کے ساتھ ساتھ والدین کے لیے بھی ایک سبق ہے، خاص طور پہ ان والدین کے لیے جو دین کے نام پر اولاد پہ بے جا سختیاں کرتے ہیں۔ اور اس دور فتن آخر الزماں میں نادیہ کی اس کہانی کو سننے کے بعد ہم اللہ کے حضور دعا گو ہیں کہ وہ ہمیں تمام فتنوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے، ہمارے بچے بچیوں کی عزتوں کی حفاظت فرمائے اور ہمیں دین اسلام کو درست طریقے سے سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔